बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान का दुश्मन को एक के बाद एक झटका। पाकिस्तान के नए मिसाइल के तजर्बे ने नाज़रीन दुश्मन की नींदें हराम कर दी हैं। मार्केट की स्पीड और दुश्मन का चप्पा चप्पा पाकिस्तान के निशाने पर आने के बाद भारत की चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। कहा गया कि ये पाकिस्तानी मिसाइल नहीं है, तो फिर किसका मिसाइल है? इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, और वो ये है कि ईरान से भारत और अफगानिस्तान को मिलने वाला है बड़ा झटका। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने बड़ा ऐलान कर दिया है, जो बड़ा मैसेज पाकिस्तान के लिए भेजा गया है। और जो अली लारंजानी जो कि उनके सुप्रीम सिक्योरिटी काउंसिल के तर्जुमान है, वो पाकिस्तान के दौरे पे आए। उसके बाद जो बड़ा इंकशाफ किया गया, ये तमाम तर डिटेल्स भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है और इसी तरह अफगानिस्तान के लिए। और नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने तकरीबन 85 मुरबा किलोमीटर का इलाका जो दहशत गर्दों की जानिब से बिछाई हुई सुरंगें हैं उनसे पाक कर दिया गया है, और पाक फौज के जवानों की शहादत भी हुई है। इसकी तफसीलात भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान ने जो स्माश 2 मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया है वो दुश्मन की नींदें हराम कर चुका है, और भारतीय नेवी पाकिस्तानी सरहदों की तरफ देखने की अब जुर्रत भी नहीं कर सकती है। नाज़रीन, स्माश 2 जो है वो भारत की जानिब से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, खबरें ये चलाई जा रही कि ये पाकिस्तानी मेड नहीं, ये बल्कि मार्क 6 इसकी स्पीड है। और ये जो है वो ये जो मिसाइल है ये चीनी मिसाइल है। तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये जो पाकिस्तान की जानिब से शाहकार मिसाइल स्माश 2 का एक कामयाब तजर्बा किया गया है, ये इसलिए दुश्मन की नींदें आराम कर चुका है कि इस वक्त ये मिसाइल तकरीबन 750 से 800 किलोमीटर दूर तक कामयाबी के साथ टारगेट को, यानी कि अगर हम शिप से, यानी जो PNS टिप्पू है उससे हमने जो चाइनीज मेड यानी 0.5 जो इनकी फ्रिगेट है जिसको PNS टिप्पू का नाम दिया गया है, तो उससे ये फायर किया गया। और नाज़रीन, ये समुंदर से दुश्मन के टारगेट को खुश्की पर भी कामयाबी के साथ निशाना बना सकता है। और दूसरा ये कि ये स्टेल्थ है, इसके अंदर ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि दुश्मन के रेडार पे नजर नहीं आता, और दुश्मन जो है वो पता भी नहीं उसको चलता और उसको आके मिसाइल ये हिट कर देता है। इस वक्त भारत जो है वो ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि ये जो स्माश 2 है इसको पाकिस्तान ने रीपेंट किया है, और ये YJ जो इनका मिसाइल है वो उसी जिसकी 1200 से 1500 किलोमीटर जो है वो रेंज है, तो ये वो मिसाइल है। लेकिन पाकिस्तान ने बताया जी कि 750 से 800 किलोमीटर दूर तक हम टारगेट को हिट कर सकते हैं। ये प्योरली पाकिस्तानी मेड मिसाइल दुश्मन के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। इसीलिए नाज़रीन, अभी तक भारतीय जो नेवी है वो पाकिस्तानी सरहदों की जानिब बढ़ी नहीं है। अभी नाज़रीन, पाकिस्तान और तुर्की जो है वो नेवल एक्सरसाइजेस कर रहे हैं एंटी सबमरीन, यानी कि सबमरीन्स को टारगेट करने के लिए पाकिस्तान और तुर्की इस वक्त जंगी मशकें कर रहे हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो जंगी मशकें हैं इन हालात के अंदर तुर्की और पाकिस्तान मिलकर करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान और तुर्की इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से तो आपस में मुआहदे हैं ही, लेकिन अभी जो 2 दिन पहले तुर्की ये कह रहा, ये भारतीय मीडिया, अफगानी मीडिया ये नाच नाच के घुंघरू तोड़ रहे थे और ये कह रहे थे कि जी वो इनके दरमियान जो है वो काफ़ी ज़्यादा मसाइल हो गए, और उसका जवाब जो है वो टर्की की जानिब से दिया गया कि पाकिस्तान के और तुर्की के ताल्लुकात ऐसे नहीं है कि उनके अंदर तुम लोगों की तरफ से फैलाई हुई झूठी खबरों का कोई असर पड़े। तो बहरहाल नाज़रीन, पाकिस्तान अभी कुछ और भी बहुत गैर मामूली कामयाबियां हासिल करने जा रहे हैं। तकरीबन $6.5 बिलियन का एक मंसूबा जो है वो स्टील डोम जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो नाज़रीन लॉन्च कर दिया है तुर्की ने, और पाकिस्तान के साथ मिलकर ये नाज़रीन बिल्कुल उसी तरह जो इसराइल का आयरन डोम एयर डिफेंस सिस्टम है, बिल्कुल इसी तरह का ये स्टील डोम है जो कि टर्की बना रहा है और पाकिस्तान इसका हिस्सा होगा। बहुत सारी चीजें पाकिस्तान को पहले भी सीखने को मिल रही हैं और अब भी पाकिस्तान मजीद सीखेगा, और आने वाले अरसे में आपको पता चलेगा कि ये जो चीजें हैं वो पाकिस्तान के अंदर बन रही हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान
کی جانب سے جو بڑے بڑے سرپرائز دیے جا رہے ہیں، اس میں ایک اور بڑا سرپرائز جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، اور بڑا سرپرائز یہ ہے اس وقت ناظرین کہ بھارت جو یہ کہہ رہا تھا کہ وہ چابہار کے ذریعے ٹریڈ کرے گا، افغانستان کو اس روٹ سے جوڑے گا تو یورپ کی منڈیوں میں، مطلب دیوانوں والے خواب ہیں کہ ہم جو ہے وہ ٹریڈ کریں گے بھارت کے لیے یا پھر افغانستان کے لیے، جو اس وقت سب سے بڑا وہ سمجھ رہے کہ ایج ہمارے لیے وہ چابہار بندرگاہ ہے۔ ابھی ناظرین جو ان کی سپریم سیکیورٹی کونسل کے سربراہ اور ترجمان ہیں جناب علی لارنجانی صاحب اور سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے معاون خصوصی ہیں، وہ پاکستان کے دورے پہ آئے اور فیلڈ مارشل سے ملاقات ہوئی، پریس کانفرنس انہوں نے کی، اور انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے کے باوجود پاکستان ہماری حمایت میں کھڑا ہوا اور یہ چیز ہم کبھی نہیں بھول سکتے، ہمارے ساتھ کھڑا رہا، اور اب بھی انہوں نے ہماری حمایت کا اعلان کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم جو اپنی انٹیلیجنس شیئرنگ ہے اس کے علاوہ اسٹریٹجک جو پارٹنرشپ ہے اور اسٹریٹجک تعلقات ہے اس میں آگے بڑھنے کے لیے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین عاصمہ شیرازی کے پروگرام ہے اس میں علی لارنجانی صاحب آئے نا، تو انہوں نے ایک بڑی بات کی، انہوں نے کہا جی کہ پاکستان ہمارے لیے بڑا محترم ہے، اتنا محترم ہے کہ ہم پاکستان کو بلینک چیک، آپ یوں سمجھ لیجئے آسان لفظوں میں انہوں نے کہا، میں سمجھاؤں کہ بلینک چیک جو ہے وہ سپریم لیڈر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ پاکستان کو دے دو، پاکستان جو بھرنا چاہتا ہے، جو کہنا چاہتا ہے ہم اس کی ڈیمانڈ مانتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جو پاکستان ہم سے ڈیمانڈ کرے گا، آنکھیں بند کر کے سمجھو کہ وہ ڈیمانڈ نہیں ہوگی، وہ میرے ہی آرڈرز ہوں گے جو پاکستان کی جانب سے ڈیمانڈ کی جائے گی۔ تو ناظرین اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بڑی سٹیٹمنٹ نہیں ہو سکتی ہے۔ اس وقت ایران سے اگر پاکستان کہے جی کہ بندرگاہ جو ہے وہ ان کے ساتھ معاملات ختم کریں اور افغانستان کے ساتھ کوئی ٹریڈ یا یہ دیگر جو معاملات ہیں، تو ڈیفینیٹلی ایران نے کہا جی کہ ہم ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ جو کچھ پاکستان نے ہمارے ساتھ کیا ہے یہ انفورگیٹیبل ہے، یہ ہم کبھی بھول نہیں سکتے، ہم کبھی اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے جو کچھ ہمارے ساتھ۔ تو ناظرین کیا کچھ پاکستان نے کیا ہے، بہت ساری چیزیں وہ پردے میں ہیں، پردے میں رہنے دیں، اور کبھی وقت آئے گا اور چیزیں جو ہیں وہ ایکسپوز ہوں گی۔ ایسے ہی ایرانی جو ہے وہ پاکستان کا شکریہ نہیں ادا کرے، ایرانی وہ قوم ہے کہ وہ بہت کم کسی کا اس حوالے سے وہ ممنون و مشکور ہوتی ہے، اور وہ شکر گزاری کے حوالے سے مطلب اتنا زیادہ جو ہے وہ کسی کو بالکل ویلیو نہیں کرتی ہے۔ تو پاکستان نے جو اسرائیل کے ساتھ جنگ میں ان کا ساتھ دیا وہ بہت غیر معمولی چیزیں، اور اس کے باوجود یہ امریکہ پاکستان کے ساتھ اس وقت بڑے اچھے تعلقات چل رہے ہیں۔ تو پاکستان کا جو ایران کے جوہری پروگرام کی حمایت میں کھڑے ہونا، اور اس کے بعد جب جو اقوام متحدہ کے اندر پاکستان نے کردار ادا کیا وہ بڑا غیر معمولی تھا۔ اور ناظرین جو انٹیلیجنس شیئرنگ ہے پاکستان نے ان کے ساتھ کرتا رہا، وہ مجموعی طور پہ ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان سیٹلائٹس کے ذریعے ان کو بتاتا تھا کہ اس وقت وہاں پہ ڈیفنس سسٹم جو ان کے انٹرسیپٹرز ہیں اسرائیل کے اندر وہ خالی ہو چکے ہیں، تو اس وقت آپ جو ہے وہ فائر کریں۔ پھر ان کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ راتوں رات کیسے ایکٹیو ہو گیا، ابھی تک دشمن کے اوپر ہیبت طاری ہے۔ تو پاکستان اور ایران ناظرین بہت آگے بڑھ رہے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی یہ بڑی بہترین سفارتی حکمت عملی کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستان بڑا پرومیننٹ اسلامک ورلڈ کے اندر اور دیگر دنیا کے اندر بھی بڑا پرومیننٹ کردار ادا کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر پاکستان جو ہے وہ ایک بڑا مرکزی کردار ادا کرنے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ وہ بڑی خوشخبری اب بہت جلد سننے والے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔